बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 21 सितंबर 2025 रोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिए। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। इकामा, लेबर और बॉर्डर कवानीन की खिलाफ वर्जी पर एक हफ्ते में 25,000 गैर कानूनी गैर मुल्की गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी हुकाम ने एक हफ्ते के दौरान इकामा, लेबर और सरहदी कानून की खिलाफ वर्जी पर मजीद 25,533 गैर कानूनी तारकीन को गिरफ्तार किया है। एसपी के मुताबिक 11 से 17 सितंबर के दरमियान मजमूई तौर पर 21,638 अफराद को इकामा कानून, 4,540 को गैर कानूनी सरहद अबूर करने की कोशिश और 4,140 को कानून मेहनत की खिलाफ वर्जी पर गिरफ्तार किया गया। सऊदी अरब में गैर कानूनी तौर पर दाखिल होने की कोशिश पर 1,391 अफराद को गिरफ्तार किया गया। उनमें से 54% यमनी हैं, 45% एथोपियन हैं और 1% दीगर मुल्कों से ताल्लुक़ रखते हैं। इसके अलावा 31 ऐसे लोगों को भी पकड़ा गया है जो सरहद पार करके सऊदी अरब से हमसाया मुल्कों में दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वालों को सफ़र, रहायश, रोज़गार और पनाह देने की कोशिशों में मुलव्विस 19 अफराद को भी गिरफ्तार किया गया। बयान में कहा गया 32,149 गैर कानूनी तारकीन के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा रही है। उनमें से 29,265 मर्द हैं और 2,884 खवातीन हैं। इनमें से 1,610 सफरी इंतजामात की हदायत की गई है, जबकि 13,375 को सऊदी अरब से डिपोर्ट किया गया। वाज़ेह रहे, सऊदी अरब में गैर कानूनी तारकीन वतन को सफरी, रहायश या मुलाजमत की सहूलत देना जुर्म है। इसके लिए मुख्तलिफ सज़ाएँ हैं। सऊदी वज़ारत दाखिला का कहना है कि जो भी शख्स गैर कानूनी तारकीन को सऊदी अरब में दाखिल होने की सहूलत देगा उसे 15 साल कैद और 10 लाख रियाल तक जुर्माने के साथ गाड़ी और जायदाद की ज़ब्ती का सामना करना पड़ सकता है। नुसक पोर्टल पर सार्फिन की तादाद 30 मिलियन से तजावुज़ कर गई, 150% का इजाफा। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा का कहना है कि आलमी सतह पर भी नुसक पोर्टल की मकबूलियत में गैर मामूली इजाफा रिकॉर्ड किया गया। रवां साल के अदाद शुमार के मुताबिक नुसक पोर्टल पर सार्फिन की तादाद 30 मिलियन से तजावुज़ कर गई है। सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत हज उम्रा के हवाले से बताया गया कि गुज़श्ता साल नुसक पोर्टल के सार्फिन 12 मिलियन थे। इस साल उनमें 150% इजाफा हुआ है। वज़ारत का कहना है कि नुसक के ज़रिए दुनिया के 190 से ज़्यादा मुल्कों में ज़ायरीन को डिजिटल सर्विस फराहम की जाती हैं। उम्रा ज़ायरीन और आज़मीन 100 से ज़्यादा मुस्लिम नौइयत की खिदमात हासिल कर सकते हैं, जो उनके सऊदी अरब आने के प्रोग्राम से शुरू होकर वापसी तक के तमाम मराहिल पर मुश्तमिल है। नुसक एप्लीकेशन का दायरा मज़ीद वसी करते हुए उसमें कुरान करीम, ज़िक्र व अज़कार, दुआएँ, नमाज के औकात और किबला का रुख जानने की ख़ुसूसी सहूलत भी फराहम की गई है। अल-जौफ रीजन में पहली मरतबा 2 बच्चों के दिल का पेचीदा ऑपरेशन कामयाब। सऊदी अरब के अल-जौफ रीजन में डॉक्टर्स की टीम ने 2 बच्चों के दिल का पेचीदा और हसास ऑपरेशन कामयाबी के साथ मुकम्मल किया। दोनों बच्चों के दिल में पैदाइशी तौर पर नुक्स था। सबक वेबसाइट के मुताबिक बच्चों के दिल का ऑपरेशन अल-जौफ रीजन की किंग अब्दुल अजीज़ यूनिवर्सिटी और रीजनल सेहत के इदारे की मेडिकल टीमों ने मुश्तरका तौर पर किया है। और इसके अलावा पहले केस में एक बच्चे के दिल के ऊपरी खाने में सुराख था, जबकि दूसरे में दिल की शरियान खुली हुई थी। मेडिकल साइंस में दोनों केसेस में इंतहाई तजर्बाकारी और आला महारत दरकार होती है। अल-जौफ रीजन की मेडिकल टीम ने यह साबित कर दिया कि वो हर तरह के पेचीदा ऑपरेशन करने की सलाहियत रखते हैं। टीम की क़यादत किंग अब्दुल अजीज़ यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर अहमद सईद अजहर और डॉक्टर ज़ाहिर फैसल ने की, जबकि दूसरी जानब की टीम के सरबराह डॉक्टर अली अल तलहा और डॉक्टर सामी महबूब थे। यौमुल वतनी की आमद है। मक्का की शाहराहें और इमारतें कौमी परचमों से सज गईं। सऊदी अरब में इन दिनों 23 सितंबर 2025 को 95वां यौमुल वतनी मनाने की तैयारियां वो ज़ोर शोर से जारी हैं। और सऊदी खबरसानी इदारे एसपी के मुताबिक 95 जो नेशनल डे है उसकी मुनासबत से मक्का मुकरमा की सड़कें, चौराहें, अंडरपासेस और बलदियाती इमारतें सब्ज़ रंग में रंग गई हैं। मक्का मुकरमा म्यूनिसिपैलिटी ने शहर भर में 1600 से ज़ायद कौमी परचम नस्ब कर दिए हैं, जबकि इमारतों को सब्ज़ रोशनियों से मुनव्वर करके कौमी दिन की खुशी वो भरपूर तरीके से मनाने की तैयारियां की जा रही हैं। शहर भर में इलेक्ट्रॉनिक स्क्रीनों पर यौमुल वतनी की मुनासबत से तैयार करदा खुसूसी डिज़ाइनर जो पैगामात हैं और डिस्काउंट पर फराहम की जाने वाली अशिया और कंपनियों के इश्तहारात भी पेश किए जा रहे हैं।
یوم الوطنی کی مناسبت سے مکہ مسپریری نے پارکوں، تفریحی مقامات اور جشن کے مراکز کو بھی مکمل طور پر سجا دیا تاکہ شہریوں کو ایک خوشگوار اور یادگار ماحول فراہم کیا جا سکے۔ مسپریری کا کہنا ہے کہ شہر کے مختلف مقامات پر یوم الوطنی کے حوالے سے خصوصی تقریبات اور سرگرمیوں کا انعقاد کیا جائے گا، جن میں شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کی شرکت کو یقینی بنانے کے لیے مختلف پروگرام ترتیب دیے جا رہے ہیں۔ عالمی سطح پر شاہ سلمان مرکز اس کی سرگرمیوں میں توسیع کر دی گئی۔ سعودی عرب کے شاہ سلمان ریلیف سینٹر نے اس ہفتے 3 ملکوں میں انسانی بنیادوں پر متاثرہ افراد کو ریلیف دینے کے لیے وسیع پیمانے پر امدادی مہم شروع کی ہے۔ ایس پی کے مطابق پورٹ سونان میں KS ریلیف کی ٹیموں نے رضاکارانہ طور پر پلاسٹک سرجری کی مہم شروع کی ہے، جس سے جھلسنے سے پڑنے والے نشانات یا پیدائش میں ملنے والی جسمانی نقائص ہیں اس کا علاج کیا جائے گا۔ اس کوشش میں 17 رضاکار ڈاکٹر اور اسپیشلسٹ شرکت کر رہے ہیں، جنہوں نے اب تک کئی مریضوں کا معائنہ کیا اور کامیابی سے 25 پیچیدہ آپریشن وہ مکمل کیے ہیں۔ یہ پروجیکٹ KS ریلیف کے طبی رضاکاروں کے پروگرام کا ایک حصہ ہے، جسے ان علاقوں میں جدید علاج کی سہولت پہنچانے کے لیے ڈیزائن کیا گیا جہاں اسپیشلسٹ علاج مہیا نہیں ہے۔ یمن کے حضرموت گورنریٹ میں بھی KS ریلیف نے اپنے کیریئر پاتھ پروجیکٹ کے ذریعے بے روزگاری اور معاشی مشکلات کے مسائل کے حل کے لیے کوشاں ہے۔ نئے قانون محنت کے بارے میں کچھ خبر شامل کرتے ہیں۔ آپ کو بتاتے ہیں کہ نئے قانون محنت اس میں سرکاری چھٹی میں ڈیوٹی کرنا اوور ٹائم شمار ہوگا۔ سعودی نئے قانون محنت میں ملازم کی ڈیوٹی اور تنخواہ کی جو وضاحت ہے وہ کی جا چکی ہے۔ سعودی وزارت ہیومن ریسورسز کی ویب سائٹ کے مطابق کفیل یا کمپنی کو اس بات کا پابند کیا گیا ہے کہ وہ ملازم کو اوور ٹائم پر گھنٹوں کے حساب سے عام دنوں کے مقابلے میں 1.5 گھنٹے اس کے حساب سے تنخواہ دینے کا پابند ہوگا۔ ملازم نے اگر اوور ٹائم کیا ہے تو عام دنوں کے حساب سے 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹے کے حساب سے ہوگا۔ نئے قانون میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ کفیل یا کمپنی کو یہ اختیار بھی حاصل ہے کہ وہ اوور ٹائم کے بدلے ملازم کو متبادل چھٹی دے، تاہم اس کے لیے ملازم کی منظوری ضروری ہے۔ کفیل یا ادارے کے پاس ہفتہ وار ڈیوٹی اوقات کے معیار پر عمل ہوتا ہے، تو ایسی صورت میں معیار سے زیادہ ہفتہ وار گھنٹے کو کام کو اوور ٹائم سمجھا جائے گا۔ نئے قانون میں یہ بات بھی واضح کر دی گئی ہے کہ سرکاری چھٹی اور عید کی چھٹیوں میں ڈیوٹی اوور ٹائم شمار ہوگی۔ ٹریفک خلاف ورزیاں اس کے باوجود کیا وزٹ ویزے میں توسیع ہو سکتی ہے؟ سعودی محکمہ پاسپورٹ نے کہا ہے کہ وزٹ ویزے میں ابشر پلیٹ فارم کے ذریعے توسیع کرائی جا سکتی ہے۔ ویزا ختم ہونے سے 7 دن پہلے توسیع ممکن ہے۔ توسیع میڈیکل انشورنس کے بغیر نہیں ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ جو توسیع ہے وہ ویزا ہولڈر سعودی عرب میں 180 دن سے زیادہ نہ گزارے۔ اور توسیع ہے اس کے علاوہ محکمہ پاسپورٹ کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر وزٹ ویزا ختم ہوئے 3 دن گزر جائیں اور اس میں توسیع نہ کروائی جائے تو پھر ایسی صورت میں جرمانہ ہوگا۔ محکمہ پاسپورٹ نے کہا وزٹ ویزے کو اقامے میں تبدیل نہیں کیا جا سکتا، تاہم اگر میزبان کے ریکارڈ پر خلاف ورزیاں ہوں تو اس کے باوجود وزٹ ویزے میں توسیع وہ ممکن ہوتی ہے۔ سنگل انٹری وزٹ ویزے کی مدت میں توسیع کا طریقہ کار کیا ہے؟ سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن کے قانون کے مطابق سعودی عرب میں کام کرنے والے غیر ملکیوں کے اسپانسر کے ذمہ کارکنوں کے ڈاکومنٹ مکمل رکھنے کی ذمہ داری ہوتی ہے، جس میں کارکنوں کا اقامہ، ان کی سالانہ میڈیکل انشورنس، خروج ادا، فائنل ایگزٹ کے ویزے کا اجرا اور دیگر امور وہ اس میں شامل ہوتے ہیں۔ جوادات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے سوال کیا، فیملی کے ساتھ رہتا ہوں، بیٹی کو تعلیم کے لیے ملک جانا ہے، کیا 1 سال کے لیے خروج ادا لگایا جا سکتا ہے؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے جوادات کا کہنا ہے کہ 1 سال یا اس سے زائد مدت کا خروج ادا حاصل کرنے کے لیے لازمی ہے کہ اقامہ کی مدت بھی اتنی باقی ہو۔ خروج ادا ویزا اقامہ کی مدت کا تعین کرنے کے بعد جاری ہوتا ہے۔ اگر ایکسپائری میں 8 ماہ ہیں تو اس صورت میں 1 سال کے لیے خروج ادا نہیں لگایا جا سکتا۔ واضح رہے سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن کی جانب سے غیر ملکی کارکنوں اور ان کے ساتھ مقیم اہل خانہ کے خروج ادا کے لیے یہ سہولت دی گئی ہے کہ جتنی مدت کے لیے خروج ادا درکار ہے اتنے دنوں یا اتنے ماہ کے لیے خروج ادا ویزا حاصل کرنا ممکن ہے۔ ماضی میں طلباء کے لیے جو سعودی عرب میں اپنے والدین کے ساتھ مقیم ہوتے تھے لیکن اعلیٰ تعلیم کے لیے سعودی عرب سے باہر جاتے تھے تو ان کو زیادہ سے زیادہ 8 سے 10 ماہ کا خروج ادا جاری کیا جاتا تھا، تاہم اس کے لیے بھی اقامے کی مدت اس کا تعین ہوتا تھا۔ تاہم اب یہ سہولت دے دی گئی ہے کہ وہ اپنے اہل خانہ کے لیے ماہانہ کی بنیاد پر بھی خروج ادا ویزا جاری کروا سکتے ہیں۔ بیرون مملکت رہتے ہوئے بھی ان کے خروج ادا کی مدت میں اضافہ کرنا وہ ممکن ہے۔ پہلے یہ ماضی میں یہ سہولت بھی نہیں ہوا کرتی تھی، اس لیے جو خروج ادا کی مدت اگر ختم ہو جاتی ہے تو اس میں ایکسٹینشن کی جا سکتی ہے۔
सिंगल एंट्री विजिट वीज़े की जो एक्सटेंशन है उसके बारे में पूछा गया है। इस हवाले से जवाबात का कहना है कि फैमिली विजिट वीज़े की मुद्दत में तोसी करने से पहले लाजमी है कि वैलिड इंश्योरेंस हासिल की जाए। उसके बाद जिसकी विजिट वीज़ा जिसकी मेज़बानी में जारी किया है वो अपने अबशर अकाउंट से वीज़े की तोसी के लिए फ़ीस जमा कराने के बाद वीज़े की मुद्दत में तोसी कराने के लिए मुकर्रर कार्रवाई करें। ख्याल रहे विजिट वीज़े की मुद्दत में तोसी कराने से पहले उस बात की यकीनी जो है करना ज़रूरी है कि विजिट वीज़े के लिए जिस कंपनी की मेडिकल इंश्योरेंस हासिल की जाए वो कंपनी सऊदी इंश्योरेंस काउंसिल में रजिस्टर्ड हो, क्योंकि मेडिकल इंश्योरेंस की पॉलिसी डायरेक्ट जवाबात के सिस्टम में अपलोड होती है, जिसके बाद ही वीज़े की मुद्दत में तोसी की कार्रवाई मुकम्मल की जा सकती है। गैर मंजूर शुदा या गैर रजिस्टर्ड जो कंपनी है उससे मेडिकल इंश्योरेंस हासिल करना वीज़े की तोसी में मुश्किल का बाइस बनती है। ये तुम्हारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम।